मेयर कराची का बड़ा ऐलान, शहर में पार्किंग बिल्कुल मुफ्त करने का फैसला। केएमसी की पार्किंग साइट से कोई फीस नहीं ली जाएगी। मुर्तज़ा वहाब ने मौशरी बेहतरी के असरात अवाम तक पहुंचा दिए। कहा, केएमसी के अकाउंट में 2 अरब से जायद मौजूद हैं। शहरियों पर पार्किंग फीस का बोझ हटा दिया जाएगा। मलिका ग्रिड स्टेशन पर के इलेक्ट्रिक का सालाना मुरम्मती काम मुकम्मल। हब पंपिंग स्टेशन पर बिजली की सप्लाई मुकम्मल बहाल। हब पंपिंग स्टेशन से जिला गरबी और केमारी को पानी की फराहमी शुरू। धाबेजी पंपिंग स्टेशन से शहर को पहले से पानी की फराहमी मामूल के मुताबिक जारी। दौरान सर्विस इंतकाल पर सरकारी मुलाजिम के बच्चे को नौकरी नहीं मिलेगी। वज़ीर-ए-आज़म ने भी इन सर्विस डेथ पॉलिसी में तब्दीली की मंजूरी दे दी। मंजूरी सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के तहत दी गई। एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन ने वजारतों, डिवीजन और सूबों को खत लिख दिया। मेयर कराची का हादसात की रोकथाम के लिए बड़ा इकदाम। महकमा इंजीनियरिंग को तरक्याती काम रात में करने की हिदायत। कहा, दिन के वक्त डंपर्स का इस्तेमाल सिर्फ इमरजेंसी में किया जाए। शहर के अंदर मैं आपको बताऊं, हम लोग सूवेज को ट्रीट नहीं कर रहे थे। इस वक्त आप मेरे साथ चलिए, मैं आपको TP3 दिखाता हूँ। वी स्टार्टेड ट्रीटिंग 5 करोड़ 40 लाख गैलन सूवेज हम ट्रीट कर रहे हैं। इंशाल्लाह बाय द एंड ऑफ दिस ईयर, विच इज़ 31 दिसंबर 2025, दिस नंबर विल इंक्रीज टू 150 मिलियन गैलन, यानी कि 15 करोड़ गैलन को हम ट्रीट करेंगे। और मेरा टारगेट ये है कि इस 15 करोड़ गैलन में से 3.5 करोड़ गैलन में पानी को रिसाइकिल करेंगे, ताकि उस पानी को आप साइट इंडस्ट्रियल एरिया को दे सकें, अपना मीठा पानी बचाएं और वो इंडस्ट्रियल नीड्स की तरफ जाए। मेयर कराची की शहर के मसाइल हल करने की यकीन दहानी। लिटरेचर फेस्टिवल में मुर्तज़ा वहाब की खुसूसी शिरकत। कराची को पाकिस्तान का ग्रोथ इंजन करार दिया। बोले साल में 72 करोड़ रुपए जमा होते थे, हमने 5 माह में 2 अरब की इनकम बढ़ाई। अदबी मेले में पाकिस्तान की आबादी पर अहम सेशन। वज़ीर सेहत सिंध डॉक्टर अजरा पेचहो की खुसूसी शिरकत। कहा, प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप हेल्थ सेक्टर्स में भी ला रहे हैं। हम इस बात पे बात करेंगे कि किस तरीके से हमारे जो यूथ की पॉपुलेशन है, जो हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा है, और 65% हमारा जो यूथ है बिलो 30 इयर्स का एज है पूरे पाकिस्तान में, उनको किस तरह से हम इस्तेमाल कर रहे हैं और क्या उसके असरात हो रहे हैं, कि किस तरह से ये हमारे लिए डेमोग्राफिक डिविडेंड है या नहीं है। बढ़ने की ज़रूरत है और मेरे ख़्याल में किताब और ज़बान पे ज़्यादा फोकस होना चाहिए इन द फ्यूचर इस फेस्टिवल को। और मैं तो ये कहूँगा कि मैं अपने बच्चों को लाता हूँ यहाँ पे। हम लोग बहरिया कॉलेज से आए हैं एंड हम लोग एज वॉलंटियर्स आए हैं और हम लोग को बहुत कुछ सीखने का मौका मिला है। समंदर किनारे अदबी मेला, इल्म और अदब के मतवालों का जश्न। किताबों के स्टॉल्स पर शायकीन का रश लगा रहा। मेयर कराची का भी फैमिली के हमरा दौरा, किताबें खरीदी। मुर्तज़ा वहाब का कहना था, कराची रोशनियों का शहर है, जगमगा रहा है। लेकिन फैमिली अभी मेरे साथ आई हुई है, वो पता है लिबर्टी बुक्स पे इस वक्त मौजूद है, और आप ये छोड़ेंगे तो मैं जाके पेमेंट करूंगा। रोशनियों का शहर चैंपियंस की मेजबानी के लिए तैयार। सदर मुमलिकत आसिफ अली सरदारी 11 फरवरी को नेशनल स्टेडियम का इफ्तिताह करेंगे। गुलकार अली जफर, शफकत अमानत अली और साहिर अली बगा अपनी आवाज़ का जादू चकाएंगे। इफ्तिताही तकरीब में शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा भी किया जाएगा। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी ने तफसीलात शेयर कर दी। टिकटों की फरोख्त जारी। इवेंट का आगाज 19 फरवरी को कराची में होगा। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड आमने सामने होंगे। सैमुल की एक रोज़ा क्रिकेट सीरीज, शाहीन अपना दूसरा मैच खेलने लाहौर से कराची पहुंच गए। कौमी स्क्वाड कल नेशनल स्टेडियम में प्रैक्टिस करेगा। पाकिस्तान सीरीज का तीसरा मैच 12 फरवरी को जनूबी अफ्रीका के खिलाफ खेलेगा। आपका जमात से 106 लोगों की शमूलियत है, और मैं शुक्रिया अदा करूंगा इन तमाम लोगों का कि जो मेरी एक आवाज़ पर लब्बैक कहते हुए आज यहाँ पर मौजूद हैं। और पूरे का पूरा एक शोबा MOC मुत्तहिदा ऑर्गेनाइजिंग कमेटी को हमारे वहाँ से निकलने के बाद कल ख़त्म कर दिया गया। पीपल्स पार्टी हुकूमत की अवामी खदमात का एतराफ़।
صدر تحریک انقلاب میں صوبہ ہزارہ باسط تنولی ساتھیوں سمیت پیپلز پارٹی میں شامل. شمولیتی پروگرام میں سعید غنی، نثار کھوڑو، نجمی عالم اور دیگر کی شرکت. متحد ہو کر عوام کی خدمت جاری رکھنے کا عزم. وزیر بلدیات سعید غنی کا کہنا تھا کراچی کے مسائل حل کرنے ہیں تو پیپلز پارٹی سے بہتر کوئی آپشن نہیں. جو عہدیداران اور کارکنان جو ان کی جماعتوں میں شامل تھے وہ آج ان کے ساتھ پارٹی میں شامل ہوئے ہیں. یقیناً بہت بڑی تعداد ہے، لیکن آج انہوں نے یہ احساس کیا کہ شاید کراچی شہر میں اگر عوام کی خدمت کرنی ہے، عوامی مسائل حل کرنے ہیں، تو شاید پاکستان پیپلز پارٹی سے بہتر کوئی پلیٹ فارم نہیں ہے. کسی کے خلاف بات نہیں ہو رہی ہے، کسی کی حمایت میں بات نہیں ہو رہی ہے. بات مقصد صرف یہ ہے، کراچی نے 85% ہمیں مینڈیٹ دیا ہے، ہم ان لوگوں کے مسائل کو کیسے اچھی طریقے سے حل کریں اور ختم کریں، اس کے اوپر ساری گفتگو ہے. ایم کیو ایم کے ایک دن میں 2 اجلاس، اختلافات کی تردید. تنظیمی اجلاس کی صدارت مصطفیٰ کمال نے کی. فاروق ستار نے اراکین قومی اور صوبائی اسمبلی کے اجلاس کی صدارت کی. وفاق سے ملنے والے 20 ارب کی ترقیاتی اسکیموں کے لیے فوکل پرسن مقرر. عامر معین ضلع کورنگی، خواجہ اظہار وسطی، حسان صابر شرکی کے فوکل پرسن نامزد. ارشد وہرا ضلع جنوبی، امین الحق غربی کے فوکل پرسن نامزد. فاروق ستار کا کراچی کے عوام کی خدمت جاری رکھنے کا عزم. جو اب ڈیولپمنٹ کے سارے کام ہونے ہیں، ہمارے جو فنڈز کا استعمال ہونا ہے، جو منصوبے ہمیں فائنل کرنے ہیں. PIDCL کا ڈیلیگیشن آیا تھا یہاں پر، جنہوں نے ایگزیکیوٹ کرنے ہمارے منصوبے. اب تو ہم کراچی میں جو تعمیر و ترقی کا عمل ہے اس پر توجہ دے رہے ہیں. ضیاء الدین یونیورسٹی نے میٹرک اور انٹر امتحانات کے نتائج کا اعلان کر دیا. ڈاکٹر عاصم حسین کی ہدایت پر 8 ہفتوں میں نتائج جاری. میٹرک 80 جبکہ انٹر کا 87% کامیابی کا تناسب رہا. نتائج بورڈ کی ویب سائٹ پر بھی دیکھے جا سکتے ہیں. بجلی اور گیس مسائل نے شہریوں کو چکرا دیا. پسماندہ اور پوش علاقوں میں بجلی کی آنکھ مچولی جاری. نارتھ کراچی، پاک کالونی، شیر شاہ میں بھی چولہے ٹھنڈے. کورنگی، اورنگی ٹاؤن کے رہائشی بھی پریشان. گیس پریشر میں کمی سے شہری لکڑیوں اور LPG کے استعمال پر مجبور. کہ الیکٹرک کا غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ نہ کرنے کا دعویٰ. گیس بندش سے پریشان کراچی کے شہریوں کے لیے اچھی خبر. LPG کی قیمت میں 30 سے 40 روپے فی کلو کی بڑی کمی. LPG کی قیمت 290 سے کم ہو کر 250 سے 260 روپے کلو پر آ گئی. LPG کی قیمت میں کمی پر شہری خوش. حکومت سے دیگر اشیاء میں بھی ریلیف کی اپیل. ہر چیز میں حکومت کو چاہیے کہ تھوڑا تھوڑا تعاون کرے. آگے رمضان مبارک ہے تو کوشش کریں راشن وغیرہ میں ہر چیز میں کمیاں کرتے ہیں کہ غریب آدمی، چھوٹے سے چھوٹا آدمی، ہر بندہ آرام سے کھا پی کے اپنا گزارا کر سکے. عوام کو اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں چاہیے کہ ریلیکس ہو کے زندگی گزارے. سیریز 1 میں ابھی تقریباً شب برات کا آپ کو پتہ ہی ہے، ہمارا بڑی رات ہوتی ہے اور یہ ہمارا فریضہ بھی ہے. اور آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ہم نے اس کے اوپر 50 لیبر جو ہے ABC 3 شفٹوں کے اوپر تعینات کیے شب رات تک، تاکہ اس قبرستان کے اندر جو آنے والے زائرین ہیں ان کو پریشانی کا کوئی سبب نہ پیش آئے. شب برات کی آمد لیاقت آباد ٹاؤن کے واحد اور قدیم قبرستان میں صفائی مہم جاری. 50 سے زائد ورکرز کا دن اور رات 3 شفٹوں میں کام جاری. ٹاؤن کی تمام مساجد اور محافل کے مقامات پر عملہ بڑھا دیا گیا. SECP نے نئی کمپنیوں پر شرائط عائد کر دی. غیر فہرست شدہ کمپنیوں کے لیے بک انٹری شیئر لازم قرار. بک انٹری میں شیئرز جاری کرنے اور برقرار رکھنے کی شرط عائد. فیصلہ 3 مارچ سے نافذ العمل ہوگا. اسٹاک مارکیٹ میں مسلسل منفی رجحان، سرمایہ کاروں کا بڑا نقصان. 100 انڈیکس میں 3932 پوائنٹس کی کمی. انڈیکس 3.42% کمی سے 1,10,322 پر بند ہوا. 84 ارب سے زائد مالیت کے 1.73 ارب شیئرز کا کاروبار ہوا. سرمایہ کاروں کو 403 ارب روپے کا نقصان اٹھانا پڑا. مارکیٹ کیپٹلائزیشن کم ہو کر 13,649 ارب روپے پر آ گئی. 5,000 کی سرمایہ کاری سے کاروبار کا بڑا موقع. پاکستان کی پہلی ویلتھ مینجمنٹ ایکسپو. کمپنیوں نے زندگی بھر کی جمع پونجی محفوظ بنانے کی آفر دی. ایکسپو میں فائنینشیل لٹریسی سے آگاہی بھی دی گئی.